बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम सरवत फलीम है। उम्मीद है आप लोग जहाँ भी होंगे बखैर वाफियत होंगे। आज का डे बड़ा इंपॉर्टेंट है। नेशनल असेंबली का इजलास होने जा रहा है, 10 बजे का वक्त मुकर्रर है और इसके कुछ तफसील मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ। माजी का एक हवाला इमरान खान साहब के हवाले से आप लोगों के सामने रखूंगी और आपको अंदाजा होगा कि आज किस किस्म का असेंबली का इजलास हमें देखने में मिलेगा। इसकी तफसील मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी, मगर इसके अलावा एक अच्छी बात, एक अच्छी खबर जो गुज़श्ता रोज़ शाम के वक्त, शाम के औकात में हमारे सामने आई कि फाइनली रेहाना डार के जो साहबजादे उमर डार, उस्मान डार के भाई, वो बखैर वाफियत घर पहुंच गए। कुछ किसके ऊपर बात करेंगे, फिर आपको ये बताएंगे कि ये जो इखलाकियात का दर्स हमें देते हैं या जो इखलाकियात की बात करते हैं, खुद कितने गैर अखलाकी हैं। हमसे कहते हैं कि गवाही के लिए हलफ उठाओ और खुद खुदा के 99 नामों के नीचे ये चोर सारे इकट्ठे होकर हलफ उठाएंगे। इसकी तफसील भी आज के इस व्लॉग में मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ। मौला जट की सियासत का रुख वाकई मौला जट वाला है या मौला जट की सियासत कुछ और लोगों ने की थी, ये भी मेरे पास डिटेल है, आप लोगों के साथ शेयर करेंगे। मगर आप तमाम लोगों से दरख्वास्त है कि मेरे चैनल को आप लोग ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। आज नेशनल असेंबली का इजलास होने जा रहा है और इस इजलास को बुलाने से 2 मरतबा इनकार किया मुल्क के सबसे बड़े ओहदे रखने वाले आरिफ अलवी साहब, जो कि सदर हैं इस वक्त, क्योंकि नंबर गेम पूरा नहीं है। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल या पीटीआई की जो नशिस्तें उनको नहीं मिली, तो इससे इजलास हो नहीं सकता। पाकिस्तान की याद रखिए कि आइन में कहीं ये चीज दर्ज नहीं है कि अगर सदर कोई इजलास बुलाने से इनकार करता है तो स्पीकर के पास ये इख्तियार है कि वो इजलास बुला ले। हाँ, अगर इन्होंने मर्जी से असेंबली रूल्स के अंदर इस किस्म की बातें शामिल की हैं, वो एक अलग बात है। मगर जिन लोगों ने कई दहाइयों तक पाकिस्तान की नेशनल असेंबली को कवर किया है, वो भी इस बात का दावा कर रहे हैं कि आज जो असेंबली का इजलास होने जा रहा है, खुदा करे खैरियत से गुजर जाए। सिर्फ बस इतनी ही बात कर देना काफी है। उसकी वजह यह है, 2018 में इमरान खान साहब ने जब बीइंग अ प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान अपना हलफ उठाया था असेंबली के अंदर, और उनकी स्पीच के दौरान जो यहाँ पर तूफान बदतमीजी था इमरान खान साहब के खिलाफ, पीटीआई के खिलाफ मुखालिफ जमातों ने जो तूफान बदतमीजी उठा रखा था, आज उसका बदला चुकाने का वक्त है और बदला छोड़ा नहीं जाता। जो इस वक्त सियासत की सूरत हाल है, उसमें कतई तौर पे यह मुमकिन नहीं है कि नेशनल असेंबली के अंदर जब शहबाज शरीफ साहब जो है हलफ उठाएं या दीगर लोग हलफ उठाएं, तो उस वक्त अपोजिशन कोई शोर नहीं मचाएगी, हंगामा नहीं करेगी या तूफान खड़ा नहीं करेगी। तोड़ फोड़ ना हो, बाकी जुबान की हद तक तो सब कुछ हमें नजर आएगा। शेर अफजल मरवत और पूरी पीटीआई ऐलान कर चुकी है कि असेंबली के अंदर हम पहुंचेंगे भी और वहां पर इन लोगों को बताएंगे भी कि अपोजिशन कितनी तगड़ी है। और इस दफा जो लोग दहाइयों से 20-25 साल 30 साल से असेंबली के फ्लोर को कवर कर रहे थे, वो भी इस बात का दावा कर रहे हैं कि पाकिस्तान में कभी किसी ने इतनी तगड़ी अपोजिशन नहीं देखी होगी जितनी आज है। वो अलग बात है कि चंद छोटी जमातें बाद में हाथ मिला लें, मगर ये जो अपोजिशन है इस दफा, इसका सामना जिसका शहबाज शरीफ साहब को करना पड़ेगा और नून लीग और पीपल्स पार्टी को करना पड़ेगा, एमकेएम को करना पड़ेगा, ये इनके ख्वाबों में भी किसी डाइन से कम ये अपोजिशन नहीं होगी। ये अपोजिशन इनकी नींदें हराम कर देगी, ये अपोजिशन इनकी सांस तक के ऊपर तनकीद करेगी और इनका जीना मुहाल हो जाएगा। ये इतनी तगड़ी अपोजिशन आज आपको देखने में मिलेगी असेंबली के फ्लोर के ऊपर। ये तो आज एक फिलर होगा, ये पूरी फिल्म तब तक चलती रहेगी जब तक ये चोरी शुदा मैंडेट के हुकूमत वाले लोग असेंबली के अंदर मौजूद रहते हैं। और पीटीआई पूरा प्लान कर चुकी हुई है, छोड़ना नहीं है, क्योंकि छेड़ते नहीं है, छेड़ेंगे तो फिर छोड़ेंगे नहीं। जो पीटीआई का इस वक्त नारा हमें बज़ाहिर नजर आ रहा है। आज असेंबली के इजलास के अलावा हमारे यहाँ कुरान झूठे उठाए जाते हैं। जिस मुआशरे में, जिस सोसाइटी में कुरान झूठे उठाए जाते हो, वहां किसी ऐसे आदमी से या किसी ऐसे मेंबर से आप क्या तवक्को कर सकते हैं कि वो झूठा हलफ नहीं उठा सकता। सबको पता है, पाकिस्तान के तमाम इदारों को पता है, इंटरनेशनल जो कम्युनिटीज हैं उनको पता है, सियासी जमातों को पता है कि जो मैंडेट है वो चोरी का मैंडेट है। आप सोचिए, असेंबली के ऊपर जब ये लोग हलफ उठाएंगे तो उसकी छत पे खुदा के 99 नाम लिखे हुए हैं। खुदा के 99 नामों के नीचे ये सारे झूठे हलफ उठाएंगे। हलफ क्या है? हलफ आने वाले वक्त की पासदारी है, जो आप हासिल करके आए हो उसकी वफादारी है, उसका ऐलान है, उसका एतराफ है, ये है हलफ। मगर बेशर्मी की दुनिया है, बेशर्मी की सियासत है, बेशर्मी का मुआशरा है और बेशर्म मुआशरे में ऐसा ही होता है। जहां पर मैंडेट चोरी होते हैं, फिर आप हलफ उठाते हैं कि आप वफादार थे, वफादार है, वफादार रहेंगे, अवाम के लिए काम करेंगे।
किस عوام کے لیے کام کریں گے؟ اس عوام کے لیے جس کا ووٹ چوری آپ نے کر لیا، کیونکہ اس عوام نے، اس شخص نے اپنا ووٹ کسی اور کے لیے دیا، مگر آپ نے چوری کیا اور آپ چوری شدہ مینڈیٹ کے ساتھ آ گئے۔ سونے پہ سہاگا یہ کہ ہمارے ملک کے اگلے جو پرائم منسٹر بننے جا رہے ہیں موسٹ پروبیبلی شہباز شریف صاحب، وہ یہ کہتے ہیں کہ ہمارے جتنے ارکان جیتے ہیں وہ اپنے بلبوتے بھی جیتے ہیں۔ سمجھ نہیں آ رہی یہ بلبوتا کیا ہے۔ یہ اپنا بلبوتا جو ہے ملک احمد خان صاحب کی ڈگی سے ہوتا ہوا جا کے اسٹیبلشمنٹ سے ملاقاتوں کو اپنا بلبوتا کہہ رہے ہیں یا کسی اور چیز کو بلبوتا کہہ رہے ہیں، مگر جو ہمیں پتا ہے، جو ثبوت ہے، اور جن ثبوتوں کو مٹانے کے لیے الیکشن کمیشن آف پاکستان نے آج تک اپنی ویب سائٹ کے اوپر فارم 45 جاری نہیں کیا، پتہ نہیں اس کو بلبوتا کہہ رہے ہیں۔ یہ سمجھ سے بالا تر چیزیں ہیں۔ اس کے علاوہ ایک اور اہم چیز وہ یہ ہے کہ بڑے لوگ اس پہ مجھے اب بھی کہتے ہیں کہ میڈم آپ فیصل واؤڈا کو کیوں اتنی اہمیت دیتی؟ میں ان کو اہمیت نہیں دیتی۔ ان کے سٹیٹمنٹس جہاں سے ہو کر آتی ہیں ان کو بغور سننا اور ان کو جج کرنا بڑا ضروری ہے۔ فیصل واؤڈا صاحب نے ایک سٹیٹمنٹ دی ہے کل، انہوں نے کہا ہے کہ جی پی ٹی آئی کی کون سی نشستیں ہیں جو ان کو مل چکی ہیں اس کے اوپر صبر شکر کریں ورنہ دوڑ جائیں، یہ فیصل واؤڈا صاحب نے کہا۔ انہوں نے آگے کہا ہے کہ ان کو سمجھ نہیں آتی، یعنی پی ٹی آئی والوں کو سمجھ نہیں آتی کہ مولا جٹ کی سیاست نہیں چلے گی۔ اچھا، مولا جٹ سے شروع کر لیتے ہیں۔ آپ کو یاد ہوگا کراچی کے کونسل خانے میں جب اٹیک ہوا تھا تو وہاں پر جیمز بانڈ یا مولا جٹ کی سیاست کس نے کی تھی؟ واؤڈا صاحب نے۔ جب وہ پی ٹی آئی کا حصہ تھے تو وہ بھی مولا جٹ سیریز کا حصہ تھے، جس کے اوپر آج وہ تنقید کر رہے ہیں، اسی مولا جٹ سیریز کا وہ حصہ تھے۔ انہوں نے پتہ نہیں خود کو جیمز بانڈ سمجھا تھا، مولا جٹ سمجھا تھا، گن یہاں پہ لٹکا کے اپنی سائیڈ پہ تو وہاں پہ پہنچ گئے تھے۔ یہ نہیں پتا کہ کس کو ریسکیو کرنے پہنچے تھے، یہ نہیں پتا کہ کس کے اوپر گولی چلانے پہنچے تھے، مگر سب سے پہلے جو مولا جٹ کی سیاست ہوئی تھی، جیمز بانڈ کی جو سیاست ہوئی تھی، وہ واؤڈا صاحب نے کی تھی۔ اس لیے پی ٹی آئی کے اوپر یہ الزام لگانا سراسر غلط ہوگا کہ مولا جٹ کی سیاست پی ٹی آئی کرتی ہے اور مولا جٹ کی سیاست نہیں چلے گی۔ مولا جٹ کی سیاست کی جب بنیاد رکھی جا رہی تھی، اگر بقول آپ کے مولا جٹ کی سیاست ہے، اس میں سب سے پہلی صف کے پہلے کھلاڑی جو ہیں وہ واؤڈا صاحب تھے۔ دوسری بات یہ ہے کہ واؤڈا صاحب نے یہاں پر عوام کی توہین کی ہے۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ پی ٹی آئی کو جتنی نشستیں مل چکی، غور کریں، جتنی نشستیں مل چکی صبر شکر کریں ورنہ دوڑ جائیں۔ کیا مطلب ہے؟ کتنی نشستیں مل چکی؟ پی ٹی آئی نے کسی کے پیر پکڑے، گوڈے گٹوں پہ ہاتھ لگایا، کوئی معافی تلافی مانگی، کوئی اٹھک بیٹھک نکالی کہ پی ٹی آئی کو یہ کہا جائے کہ جتنی مل چکی صبر شکر کرو۔ پی ٹی آئی کو عوامی مینڈیٹ ملا ہے، اور عوامی مینڈیٹ کسی کا مرہون منت نہیں ہے، یہ ایک عوام کی سوچ ہے، سوچ کی عکاس ہے، اور عوام اپنی سوچ کے حساب سے جس کو چاہتی ہے اپنا مینڈیٹ دیتی ہے، جس کو چاہتی ہے اپنا ووٹ دیتی ہے۔ تو یہ مت کہیں کہ جتنی مل چکی، عوام نے تو بہت سی دی تھی۔ ہاں، یہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ جتنی آپ کی چوری کر لی گئی، یہ کہا جا سکتا ہے۔ پھر آپ نے کہا صبر شکر کریں ورنہ دوڑ جائیں۔ کیوں دوڑ جائیں؟ دوڑنے والوں نے دوڑنا ہوتا تو 210 دنوں کی قید نہ کاٹ رہے ہوتے، اگر دوڑنے والوں نے دوڑنا ہوتا۔ دوڑنے والے نے کہا میں نے دوڑنا نہیں ہے، میں نے یہیں رہنا ہے، اسی سرزمین پہ رہنا ہے، یہی مقابلہ کرنا ہے۔ اگر دوڑنا ہوتا تو بڑا آسان تھا، چٹکی بجاتے وہ دوڑ سکتا تھا، کوئی اس کا بال بانکا نہیں کر سکتا تھا۔ بالکل انہی لیڈروں کی طرح وہ دوڑ سکتا تھا جو دوڑتے آ رہے ہیں، کبھی دوڑ کے ادھر، کبھی دوڑ کے ادھر سے ادھر، وہ بھی دوڑ سکتا تھا، مگر اس نے دوڑنا نہیں ہے۔ تو میرا خیال ہے کہ عوامی مینڈیٹ کی توہین کا حق کسی کو نہیں ہے، انکلوڈنگ واؤڈا صاحب۔ تو اس کے اوپر تھوڑا سی آپ خاص نظر کرم کریں کہ جب آپ گفتگو کرتے ہیں تو آپ دیگر سیاستدانوں کی توہین تو اپنا مشغلہ شاید سمجھتے ہیں، مگر عوام اپنی توہین کرنے والوں کو معاف نہیں کرتی، اور اس کا رزلٹ 2024 کے الیکشن میں ہم نے دیکھ لیا۔ مجھے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے، خدا حافظ۔